अस्सलाम वालेकुम, ये है सच न्यूज और मैं हूं महानूर मिराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करें इस दुआ के साथ। ए अल्लाह, अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोल दे। मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। आगाज में आपको बताएं कि खबर दें, पाकिस्तान में कोरोना केसेस में इजाफा जारी है और इस वबा के बाइस मौत में भी इजाफा दिन ब दिन होता जा रहा है। मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना के मजीद 101 अमवात रिपोर्ट हुई हैं, जबकि 24 घंटे में कोरोना के मजीद 5,834 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मजीद जानेंगे सज्जाद काजमी से। सज्जाद, बताएगा क्या वजूहात सामने आ रही हैं और तिब्बी माहिरीन का क्या कहना है? अजमेर को हर गुजरते दिन के साथ कोरोना के केसेस की तादाद में मुसलसल जो इजाफा देखने में आ रहा है। 5,834 नई केसेस के बाद अब तक मजमूई तौर पर जो कोरोना के केसेस की तादाद है वो 1,19,536 हो चुकी है और नई अमवात जो रिकॉर्ड हुई है 101 हुई हैं, तो जिसके बाद मजमूई तौर पर अब तक मुल्क भर में जो अमवात है इनकी तादाद 2,356 हो चुकी हैं। अभी भी इस वक्त भी मौजूदा सूरत में भी 1,681 मरीज जो है तशवीशनाक हालत में मुब्तला है और कोरोना से जंग लड़ रहे हैं। इसी तरह अब देखा जाए कि सुबह से कितने केसेस सामने आए हैं, तो इस वक्त सबसे ज्यादा जो लीड कर रहा है वो पंजाब का सूबा है, जहाँ 45,463 मरीज अब तक जो है कोरोना के सामने आ चुके हैं। इस तरह से 43,790 केसेस सामने आ चुके हैं और वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद जो जिसमें बहुत कम केसेस थे पहले, लेकिन उसमें भी आए रोज जो है केसेस में इजाफा देखने के आ रहा है और अब तक मजबूरी तौर पर जो है 6,236 केसेस अब तक इस्लामाबाद से जो है सामने आ चुके हैं। इस तरह बलूचिस्तान की अगर बात की जाए तो 7,335 केसेस वहां से रिपोर्ट हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा से भी 15,206 केसेस अब तक जो है रिपोर्ट हो चुके हैं। आजाद कश्मीर से 488 और गिलगित बल्तिस्तान से 1,018 जो मरीज हैं अब तक जो है कोरोना के सामने आ चुके हैं। अब तक जो रिकवरी का लेवल है वो अभी जो पहले बढ़ रहा था अभी वो भी कम होना शुरू हो चुका है और अब इस वक्त तक जो अब तक जो मजमूई तौर पर रिकवरीज हो चुकी हैं कोरोना के बाद और वो 38,391 रिकवरीज हो चुकी हैं कोरोना से। वो मरीज जो कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हो चुके हैं। अब देखा जाए कि कितने जो बढ़ने का मजमूई तौर पर वजह क्या है, तो इसका जो मेन रीजन है वो एसओपीज की वॉलेशन है। हर जगह देखा जाए तो हुकूमत तो सिर्फ एसओपीज वाजे करके लगता है खामोश हो चुकी है, क्योंकि कोई भी दिल्ली इंतजामी की तरफ पर कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा और ना ही कोई जुर्माने, पहले शुरू में जुर्माने किए जा रहे थे। अगर बात की जाए सिर्फ इस्लामाबाद की तक, तो इस्लामाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर बहुत ज्यादा मुतहरिक नजर आ रहे थे शुरू में, लेकिन पिछले गुज़श्ता रोज तो एक असिस्टेंट कमिश्नर में भी कोरोना की तशखीस हो चुकी है और अब तक जो केसेस की तादाद है उसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है और कोई भी ज़िली इंतजामी की तरफ से कोई भी नई दुकान और नई प्लाजा या कोई भी शॉपिंग मॉल जो नया सील नहीं किया गया एसओपीज के वायलेशन के ऊपर। लेकिन अब ये चीज वाकई कहना यहाँ पर मैं चाहूंगा कि एसओपीज की वायलेशन धड़ल्ले से जारी है और रोजाना की बुनियाद पर काफी यहाँ पे जम घट्टा लगा होता है। अगर देखा जाए शॉपिंग मॉल से देखा जाए तो ऐसे कई लोग आते हैं जिन्होंने खरीदारी नहीं करनी होती, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर मौजूद होते हैं, लेकिन वहाँ पर जिले इंतजामी की तरफ से या फिर वहाँ पे जो शॉपिंग मॉल की इंतजामी है उनकी तरफ से कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता, जिस वजह से काफी जो है हजूम लगा रहता है। उसके बाद कोरोना के केसेस जो बढ़ने का मेन बात ये है। इसी तरह बाकी देखा जाए हॉस्पिटल की सूरत देखा जाए तो हॉस्पिटल में मरीज जो ओपीडीज तो बंद हो चुके हैं, लेकिन इमरजेंसी तक जो महदूद हैं वहाँ पर भी लोगों की लाइनें लगी हैं जो कि इंतजार में होते हैं कि हमें पर्ची बना दी जाए, इसके बाद हम जाके कोरोना का टेस्ट करवाएं। तो वहाँ पर जो मरीजों की तादाद है वो भी की वैल्यूएशन करती नजर आती है। इवन अस्पताल की सतह पर अभी जो है कोई किट्स फराहम नहीं की गई। जो वहाँ पर तिब्बी अमला काम कर रहे हैं उनमें भी बहुत महदूद लोग हैं जिनके पास जो निजी जो एनजीओज हैं वो उनको पीपीवी किट्स हैं वो उनको फराहम कर रहे हैं। बाकी जो मरीज वहाँ पर मौजूद है उनकी जान से तो मास्क नहीं पहना चाह रहा, जो कि एक बुनियादी वजह है कि कोरोना के फैलाव को जिससे हम रोक नहीं पा रहे। जी सही, बहुत शुक्रिया सज्जाद काज़मी। सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं कोरोना वबा के बावजूद आइंदा चंद हफ्तों में इंसदादे पोलियो मुहिम शुरू की जाएगी। सेहत आमा के हवाले से फौज अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स में राबता हुआ। DGISPR के मुताबिक बातचीत के दौरान पाकिस्तान में इंसदादे पोलियो मुहिम और कोरोना वबा के खतरात पर तबादला ख्याल किया गया। कोरोना आगाही की फराहमी और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर भी बातचीत की गई। DGISPR के मुताबिक बिल गेट्स का कहना था कि पाक फौज सिक्योरिटी और मॉनिटरिंग के हवाले से मौसर किरदार अदा कर रही है। आर्मी चीफ हेल्थ केयर वर्कर्स इंसदादे पोलियो मुहिम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इस मौके पर आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज की कौमी जिम्मेदारी है कि सेहत आमा के हवाले से फौज अपना भरपूर किरदार अदा करे और फौज अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। खबर दें आपको, कराची के इलाके डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में ज्वेलरी शॉप पर वारदात की फुटेज
सच टीवी को मौसूल हो गई। आपको बताएं कि कराची के इलाके डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में ज्वेलरी शॉप पर वारदात की गई और उसकी फुटेज सच टीवी को हासिल हो गई है। सच टीवी ने मुलजिमान के फरार होने की फुटेज हासिल कर ली। डाकुओं ने पीराबाद फ्रंटियर कॉलोनी में ज्वेलर शॉप पर दो ज्वेलर शॉप लूटी थी, जिसके नतीजे में मुसल्लह मुलजिमान ने 54 तोले सोना और 2.5 लाख रुपए लेकर फरार हो गए थे। मजीद जानेंगे अशरफ सलंगी से। जी अशरफ। जी बिल्कुल, ये डिस्ट्रिक्ट ईस्ट का इलाका है, पीराबाद कॉलोनी, जहां पर गुज़िश्ता रोज एक गोल्ड की दुकान पर डकैती हुई थी और डकैती के दौरान तकरीबन 54 तोला सोना और दीगर जो नकद रकम थी वो लूट कर फरार हो गए थे मुलजमान। जब सीसीटीवी फुटेजेस सच टीवी ने हासिल की है, जिसमें देखा जा सकता है कि मुलजमान किस तरह दुकान में दाखिल हो रहे हैं और लूट मार करके फरार होने में, जब फरार हो रहे हैं तो उनकी अचानक मोटरसाइकिल खराब हो जाती है और गली में दौड़ते हुए फरार हो रहे हैं। जबकि मुलजमान की जो मोटरसाइकिल है पुलिस ने अपनी तहवील में ले ली है और मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। आगे जाके मुलजमान ने किसी दूसरे शख्स से मोटरसाइकिल छीनी और उस पर बासानी फरार हो गए। तो कराची में ये जो डकैती की वारदातें हैं ये आम होती जा रही हैं और इनमें इजाफा होता जा रहा है। जी सही, बहुत शुक्रिया अशरफ सलंगी। और खबर दें आपको, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ भी कोरोना का शिकार हो गए। कोरोना के सियासतदानों पर भी वार। शहबाज शरीफ का भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। शहबाज शरीफ ने खुद को मॉडल टाउन रिहाइशगाह पर करंटीना कर लिया। शहबाज शरीफ को नाप तलब करके जिंदगी को खतरे में डाला गया है। आपको बताएं कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। शहबाज शरीफ ने खुद को मॉडल टाउन रिहाइशगाह पर करंटीना कर लिया। मजीद जानेंगे जैन नकवी से। जी जैन। आपको बताएं कि शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। शहबाज शरीफ ने खुद को मॉडल टाउन रिहाइशगाह पर करंटीना कर लिया। अताउल्लाह तारड़ की जानिब से कहा गया कि शहबाज शरीफ को नाप तलब करके उनकी जिंदगी को खतरे में डाला गया है। कोरोना के सियासतदानों पर भी वार जारी है। शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। मजीद जानेंगे जैन नकवी से। जी जैन। जी बिल्कुल, कायदे इख्तिलाफ और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है और अताउल्लाह तारड़ ने बाकायदा तौर पर तस्दीक कर दी है। इस मौके पर उनका कहना था कि शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन अपनी रहायशगाह में खुद को करंटीना कर लिया है और दूसरी जानिब उन्होंने नैब और हुकूमत को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने कहा कि अगर शहबाज शरीफ को कुछ हुआ तो जिम्मेदार इमरान खान न्याजी और नैब होंगे। हमने बारहा नैब को बताया कि शहबाज शरीफ जो है वो कैंसर के मरीज हैं और इनकी कुव्वत मुदाफियत जो है वो आम लोगों से कम है। आप जो उनका कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है, इसके हवाले से उनका कहना था कि नैब को जो है वो वीडियो लिंक के जरिए तफ्तीश के लिए पेश कर दिया गया है। शहबाज शरीफ का कहना है कि वो वीडियो लिंक के जरिए जो है वो नैब उनसे तफ्तीश कर सकती है। जबकि दूसरी जानिब उनका ये कहना था कि अगर शहबाज शरीफ को कुछ हुआ तो इसकी जिम्मेदारी जो है वो नैब और इमरान खान न्याजी पे होगी, क्योंकि नैब में जब 9 जून को शहबाज शरीफ पेश हुए तो वो नैब के तफ्तीश के अलावा किसी और शख्स से ना तो मिले और ना ही उन्होंने किसी से बात की। वो अपनी एक जो है वो अलहदा गाड़ी में गए और वहां जो है नैब के दफ्तर पहुंचे, जहां पे तफ्तीश के लिए खुद को पेश किया और पेशी के अलावा किसी और से उन्होंने मुलाकात की और ना ही कहीं और गए हैं। इस वक्त जो है वो शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट तो मुस्बत आ गया और इसकी बाकायदा तौर पर तस्दीक भी कर दी गई है। जबकि अताउल्लाह तारड़ की जानिब से कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ की जो कुव्वत मुदाफियत है वो निस्बतन आम लोगों से कम है, क्योंकि शहबाज शरीफ जो है वो कैंसर के मरीज हैं और उनकी उम्र जो है वो 69 साल हो चुकी है। इससे कबल हमने देखा कि जब नैब की जानिब से शहबाज शरीफ को बारहा बुलाया गया तो उनकी जानिब से भी यही कहा गया कि उनकी उम्र जो है वो 69 साल से जायद है और वो कैंसर के मरीज हैं और उनका ये भी कहना था शहबाज शरीफ का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। जैन नकवी हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। चीनी स्कैंडल इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट को पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन समेत 17 मालिकान ने चैलेंज कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से केस की समाअत मुकर्रर कर दी गई। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह केस सुनेंगे। आपको बताएं कि दरख्वास्त चैलेंज करने वालों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जहांगीर तरीन, स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही के साहबजादे और काफ लीगी एमएनए
مونس الہی وفاقی وزیر خسرو بختیار کے بھائی کی ملز پیٹیشنز میں شامل ہیں۔ درخواست گزاروں نے اپنی درخواست میں وفاق، سیکریٹری داخلہ اور وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کو فریق بنایا گیا، جبکہ وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے احتساب اور داخلہ شہزاد اکبر DG FIA واجد ضیاء اور انکوائری کمیشن کے ارکان فرقین میں شامل ہیں۔ درخواست گزاروں نے انکوائری کمیشن کی تشکیل، رپورٹ اور کابینہ سے منظوری کا لدم قرار دینے کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ انکوائری کمیشن کی تشکیل غیر قانونی تھی۔ چینی تحقیقاتی رپورٹ پر شوگر ملز ایسوسی ایشن نے ہائی کورٹ میں جواب جمع کراتے ہوئے کہا کہ آف دی بک خریداری کا لگایا گیا الزام غیر مصدقہ ہے۔ گنے کی پیداوار اور کراشنگ میں فرق پہلی بار سامنے آیا ہے۔ شوگر سکینڈل پر پہلا ریفرنس چیئرمین نیب کو ارسال کر دیا گیا۔ معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر کہتے ہیں چینی مافیا دھمکیاں دے رہا ہے لیکن کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے، کارروائی کی جائے گی، فوجداری مقدمات درج ہوں گے۔ پہلا ریفرنس اس کے نتیجے میں ہے، یہ ہم نے آج بھیج دیا ہے چیئرمین نیب کو۔ اب انہوں نے اس کے اوپر کارروائی کرنی ہے، نیب نے اپنی انویسٹیگیشن بھی کرنی ہے۔ کمیشن تو اپنا کام کر چکا ہے، اس کی سفارشات آ چکی ہیں۔ شوگر مل ایسوسی ایشن کو سنا، باوجود ان کی دھمکیوں کے وزیر اعظم صاحب تک کو دھمکیاں پہنچائی گئی، کمیشن کے لوگوں کو دھمکیاں پہنچائی گئی، اس کے پورے ثبوت موجود ہیں۔ جب تک اداروں کے اندر سے لوگ نہ ملے ہوئے ہیں یہ ممکن نہیں ہو سکتا۔ شوگر مافیا، شوگر گروپس بہت سٹرونگ ہیں، ان کی جو پہنچ ہے اداروں کے اندر تک ہے۔ کیا یہ سوال نہیں بنتا کہ اس میں صرف طاقتور آدمی شوگر مل لگا رہا ہے، کوئی کمزور اور عام شخص جو ہے اس کے پاس شوگر مل نہیں ہے۔ ہم نے اپنے دور کی بھی دی ہوئی محض 2.4 ارب روپے کی سبسڈی، اس کا بھی احتساب کیا ہے ریکمنڈیشنز کی روشنی میں، جو کہ پینل ایکشن کی چیزیں ہیں، یعنی کہ جس میں فوجداری قوانین کے تحت مقدمات درج ہوں گے اور پھر اس کے ساتھ ریکوریز کا بھی سلسلہ ہے۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے توشہ خانہ کیس میں آج 3 سابق وزرائے اعظم یوسف رضا گیلانی، نواز شریف، شاہد حقان عباسی کو طلب کر لیا، جبکہ اسی کیس میں سابق صدر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کو بھی بلایا گیا ہے۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف اس وقت بیرون ملک میں موجود ہیں، جبکہ سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف نے 2008 میں اس وقت کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی سے غیر قانونی طور پر گاڑیاں حاصل کی تھیں۔ بجٹ کی ساری تیاری کر لی، اب قومی اقتصادی کونسل اجلاس کا کیا فائدہ؟ کونسل کی میٹنگ ہونے نہیں دی جاتی، کچھ لوگ وزیر اعظم عمران خان کو صحیح گائیڈ نہیں کر رہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی وفاق پر کڑی تنقید، کہا سندھ کو اسلام آباد کی کالونی نہ سمجھا جائے، اس سال کی گروتھ کیا ہوگی، حقائق بتائے جائیں گے۔ جی یہ کم از کم 2 بار ہونی چاہیے، اور جب سے عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنے ہیں، ایک میٹنگ پچھلے سال مئی میں ہوئی تھی اور یہ دوسری میٹنگ ہے۔ پرائم منسٹر صاحب جو 40-50 پتہ نہیں کتنے ممبر ہیں وفاقی کابینہ کے، ان کی میٹنگ کر سکتے ہیں، اور سنا ہے 7 گھنٹے کی میٹنگ کل ہوئی تھی۔ جب وہ 40-50 لوگوں کی میٹنگ ہو سکتی ہے تو یہ 13 لوگ ہیں اس میں NEC میں، 8 صوبوں سے ہوتے ہیں، ہر صوبے سے 2، 4 پرائم منسٹر کے نامنی ہوتے ہیں اور ایک پرائم منسٹر صاحب خود اس کو ہیڈ کرتے ہیں۔ 13 لوگوں کی یہ باڈی ہے، تو یہ 13 لوگ کیوں نہیں مل سکتے؟ میں نے کوشش کی، لوگ گائیڈ کر رہے ہیں وزیر اعظم کو، ان کو تو پتا ہونا چاہیے کہ جی ایسے نہیں کر سکتے آپ۔ ایک آئینی میٹنگ سال میں 2 بار ہونی ہوتی ہے کم از کم، پہلی بار سال میں ہو رہی ہے۔ NEC کو ایک مذاق نہ بنایا جائے، پورا سال گزر جاتا ہے، مئی کے مہینے میں پورے سال کی گروتھ جو ہے آپ اتنی غلط ایسٹیمیٹس لگاتے ہیں۔ اسی لیے میں نے کہا کہ جو آپ کے ابھی کے ایسٹیمیٹ ہے کہ 4% کی جگہ پہ -0.4% ہوگی، یہ درست ہے کہ نہیں ہے؟ پلیز، اس لیے کہ اس پہ ہم اپنا بجٹ بنائیں گے، وفاق بنائے گی۔ میں نے کہا کہ یہ سارا کے سارا جو غلط ایسٹیمیٹس ہے اس کا نقصان وفاق کو بھی ہوتا ہے اور صوبوں کو بھی ہوتا ہے، تو ہمیں ایسٹیمیٹس تو جو رسپانسبل ہیں وہ صحیح بنائیں۔ پیرس کلب سے بڑا ریلیف، پاکستان کا قرضہ مؤخر کر دیا گیا۔ پاکستان کا قرضہ 1 مئی سے 31 دسمبر 2020 تک مؤخر کیا گیا ہے۔ سہولت سے پاکستان کو قرضوں کی ادائیگی میں ریلیف مل سکے گا۔ پیرس کلب نے G20 ممالک کے پروگرام کے تحت کورونا وائرس کی وبا کے باعث پاکستان، چاڈ، ایتھوپیا اور ریپبلک آف کانگو کو قرضوں کی ادائیگی میں ریلیف دی ہے۔ پیرس کلب سے بڑا ریلیف، پاکستان کا قرضہ مؤخر کر دیا گیا۔ پاکستان کا قرضہ 1 مئی سے 31 دسمبر 2020 تک مؤخر کیا گیا ہے۔ سہولت سے پاکستان کو قرضوں کی ادائیگی میں ریلیف ملے گا۔
قرض دینے والے ممالک کے گروپ پیرس کلب نے پاکستان سمیت 4 ممالک کے قرضوں کی ادائیگی معطل کی ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق پیرس کلب نے G20 ممالک کے پروگرام کے تحت کرونا وائرس کی وبا کے باعث پاکستان، ایتھوپیا اور ریپبلک آف کانگو کو قرضوں کی ادائیگی میں ریلیف دیا ہے۔ G20 ممالک اور فرانسیسی وزارت خزانہ کے تعاون سے کام کرنے والے گروپ پیرس کلب نے اپریل میں اس بات پر اتفاق کیا تھا 5 سال 77 غریب ترین ممالک کی قرضوں کی ادائیگی کو کرونا وائرس کے پیش نظر معطل کر دیا جائے گا۔ پیرس کلب نے کہا ہے کہ تازہ ترین معاہدوں کے نتیجے میں 12 ممالک کے مجموعی طور پر $1.1 بلین کا قرض مؤخر کیا گیا ہے، جس کے لیے 30 ممالک نے درخواست دی تھی۔ جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ G20 ممالک بھی قرضہ مؤخر کرنے کی توثیق کر چکا۔ ذرائع کے مطابق پیرس کلب کا پاکستان کے ذمے کل قرض $10.92 کروڑ ہے۔ پیرس کلب میں فرانس، کوریا، کینیڈا، امریکہ سمیت 17 ممالک شامل ہیں۔ کامران چوہدری، سچ نیوز، اسلام آباد۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے $50 کروڑ قرض کی منظوری دے دی۔ ADB اعلامیہ میں کہا گیا کہ رقم کورونا پر قابو پانے کے لیے ریسپانس پر خرچ کی جا سکے گی۔ کورونا کے خلاف جاری جنگ میں ایشیائی ترقیاتی بینک کا اہم کردار، پاکستان کے لیے $50 کروڑ قرض کی منظوری دے دی گئی۔ ADB کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا کہ پاکستان کی موجودہ معاشی صورتحال کورونا کے باعث بری طرح متاثر ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ کووڈ-19 کی وبائی مرض نے پاکستان کے جاری معاشی بحالی کے پروگرام کو روک دیا ہے۔ مشکل کے وقت میں ADB پاکستان کی حمایت کے لیے پرعزم ہے۔ رقم سے جاری متاثرہ کن صورتحال میں مدد ملے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق کووڈ-19 کے نتیجے میں پاکستان میں نمو، محصولات کی وصولی اور نوکریوں میں نمایاں کمی واقع ہوگی۔ موجودہ صورتحال میں پاکستان کے صحت کے نظام کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ سستا پیٹرول عوام کو مہنگا پڑ گیا، پیٹرول مافیا سرگرم ہو گیا۔ 10 دن سے عوام پیٹرول کی تلاش میں خوار ہو گئے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر FIA ان ایکشن پیٹرولیم کمپنیز کے احکام کو طلب کر لیا گیا۔ اب ہوگا حساب، کھلے گی کتاب، سستا پیٹرول عوام کو کیوں نہیں مل رہا؟ FIA نے پیٹرولیم کمپنیوں کے حکام کو طلب کر لیا۔ حکومت کی طرف سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد پیٹرولیم کمپنیوں نے پیٹرول کی سپلائی کا بحران پیدا کر دیا۔ ملک کے چھوٹے بڑے شہروں میں پیٹرول پمپس پر شہریوں کی لمبی قطاریں لگ چکی اور طویل انتظار کے بعد بھی محدود مقدار میں پیٹرول دیا جا رہا ہے۔ کراچی، پشاور اور کوئٹہ میں لمبی قطاریں، ملتان، ٹھٹھہ، بزر، لوئر دیر اور سوات میں بھی بیشتر پمپس بند رہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر FIA نے تحقیقات کا آغاز کرتے ہوئے پیٹرولیم کمپنیوں کے سربراہان کو طلب کر لیا ہے۔ FIA حکام کے مطابق وزارت پیٹرولیم کی کمیٹی پیٹرولیم کی معیاری رپورٹ قاسم، شکارپور، دولت پور اور سانگڑ کے ڈپو مصنوعات کی دستیابی چیک کرے گی۔ حکام کے مطابق ذخائر نہ ہونے یا مصنوعی قلت کرنے والی کمپنیز کے خلاف کریمنل کیسز درج ہوں گے۔ بحران میں ملوث کمپنیز کے لائسنس بھی منسوخ کر دیے جائیں گے۔ 4 رکنی تحقیقاتی کمیٹی میں FIA، اوگرا، PSO اور HDIP کے افسران شامل ہیں۔ وفاقی حکومت رواں مالی سال 2019 اور 20 کے لیے مقرر کردہ اقتصادی اہداف حاصل کرنے میں ناکام رہی۔ اقتصادی کارکردگی کے حوالے سے اکانومک سروے آج جاری کیا جائے گا۔ وفاقی بجٹ جمعے کو وفاقی کابینہ کے خصوصی اجلاس میں منظوری کے بعد پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ رپورٹ کریں گے کامران چوہدری۔ وفاقی حکومت رواں مالی سال 2019-20 کے لیے مقرر کردہ اقتصادی اہداف حاصل کرنے میں ناکام۔ اقتصادی کارکردگی کے حوالے سے اکنامک سروے کل جاری کیا جائے گا۔ وفاقی بجٹ جمعہ کو وفاقی کابینہ کے خصوصی اجلاس میں منظوری کے بعد پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس 13 جون کو مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ ٹیم کے ہمراہ کریں گے۔ اکنامک سروے کے مطابق رواں مالی سال 2019-20 کے دوران صنعتی شعبے کی پیداواری گروتھ -2.6% رہی۔ اقتصادی سروے کے اعداد و شمار کے مطابق ایگریکلچر، لارج مینوفیکچرز، برآمدات اور دیگر شعبوں میں کمی ہوئی۔ ذرائع کے مطابق رواں مالی سال کے دوران لارج مینوفیکچرز میں 3.3% تک کمی ہوئی۔ اسی طرح سے رواں مالی سال کے دوران چاول کی پیداوار میں 0.12% کمی ریکارڈ کی گئی۔ رواں مالی سال کے دوران کپاس کی پیداوار میں 4.14% کمی ریکارڈ کی گئی۔ کپاس کی پیداوار 94,53,000 گانٹھ تک محدود ہو گئی۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ مکئی کی پیداوار میں بھی ایک سال کے دوران 3.11% کمی ریکارڈ کی گئی، جبکہ مکئی کی پیداوار 68 لاکھ ٹن سے کم ہو کر 66 لاکھ ٹن رہنے کا امکان ہے۔ اسی طرح سے آلو کی پیداوار 9.6% کمی کے ساتھ 44 لاکھ ٹن رہی۔
ذرائع بتاتے ہیں کہ رواں مالی سال گندم کی پیداوار میں 2.27% اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ گندم کی پیداوار 2.49 کروڑ میٹرک ٹن رہنے کا امکان ہے، جبکہ گندم کی 2.70 کروڑ ٹن پیداوار کا ہدف حاصل نہیں ہو سکے گا۔ اسی طرح سے گنے کی پیداوار میں 0.75% اضافہ ریکارڈ کیا گیا اور گنے کی پیداوار 6.76 کروڑ میٹرک ٹن رہنے کا امکان ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ پیاز کی پیداوار 6% اضافے کے ساتھ 22 لاکھ ٹن تک پہنچ چکی، جبکہ دوسری طرف گزشتہ مالی سال کے دوران پیاز کی پیداوار 20,76,000 ٹن تھی اور اس کے ساتھ برآمدات میں 4% اور درآمدات میں 16.5% کمی بھی واقع ہوئی۔ کامران چودھری، سچ نیوز، اسلام آباد۔ ای سی سی نے کامیاب جوان پروگرام کے قرضے کی حد 2.5 کروڑ روپے کرنے کی منظوری دے دی۔ کامیاب جوان پروگرام کا قرض تمام بینک سے ملے گا۔ ای سی سی نے ہیلتھ ورکرز کے لیے 1 ماہ کی اضافی تنخواہ الاؤنس کی بھی منظوری دے دی ہے۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کی زیر صدارت کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس میں اہم فیصلے کر لیے گئے۔ کامیاب جوان پروگرام کے لیے قرض کی حد 2.5 کروڑ روپے کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کے مطابق کامیاب جوان پروگرام کے تحت 5 لاکھ کا قرضہ 3% شرح سود پر مل سکے گا۔ کامیاب جوان پروگرام کے تحت 1 کروڑ کا قرضہ 4% شرح منافع پر مل سکے گا۔ ای سی سی کے مطابق کامیاب جوان پروگرام کے تحت 1 کروڑ سے زائد کا قرضہ 5% شرح سود پر ملے گا۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے 1 اضافی تنخواہ رسک الاؤنس دینے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں قومی الیکٹریکل وہیکل پالیسی کی بھی منظوری دے دی گئی۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے وزارت صحت کے لیے 7.24 کروڑ روپے سے زائد کی سپلیمنٹری گرانٹ کی منظوری بھی دی، جبکہ وزارت خارجہ کے بجٹ شارٹ فال کو کور کرنے کے لیے 3.82 کروڑ روپے کے اضافی فنڈز کی منظوری بھی دی گئی۔ ای سی سی نے قومی احتساب بیورو کے قانونی معاملات کے لیے بھی فنڈز کی منظوری دے دی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے اقوام متحدہ میں امن مشن کے تحت تعینات اہلکاروں کے لیے الاؤنس کی مد میں 16 کروڑ 81 لاکھ روپے کی تکنیکی گرانٹ بھی منظور کر لی۔ مشیر خزانہ کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ اس سال اب تک 65 لاکھ ٹن گندم خریدی جا چکی ہے اور ملکی ضروریات کے مطابق گندم کے ذخائر دستیاب ہیں۔ کامران چودھری، سچ نیوز، اسلام آباد۔ شمالی وزیرستان کے علاقے میں رنچا میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی، جس سے 2 سیکیورٹی اہلکار شہید اور 2 زخمی ہو گئے۔ امن دشمنوں نے ایک بار پھر محافظوں کا نشانہ بنایا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق شمالی وزیرستان کے علاقے میرنشا کے جنوب مشرق میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی۔ سرنگ دھماکے اور دہشت گردی کے واقعے میں 2 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا، جبکہ 2 زخمی ہوئے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ شہداء میں صوبیدار عزیز اور لانس نائک مشتاق شامل ہیں۔ کورونا کے حملوں سے سیاستدان بھی محفوظ نہیں۔ سینیٹر ثنا جمالی، رکن قومی اسمبلی فاروق حبیب اور مسلم لیگ نون کے احسن اقبال بھی ملک وبا سے متاثر ہو گئے۔ ملک بھر میں تیزی سے پھیلتی وبا نے سیاستدانوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ وبا کے خلاف جنگ میں سینہ سپر فرنٹ لائن سولجر کے ساتھ ساتھ عوامی نمائندے بھی وائرس سے متاثر ہونے لگے ہیں۔ حکمران جماعت PTI کے رکن قومی اسمبلی فاروق حبیب، سینیٹر ثنا جمالی اور مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما احسن اقبال میں وائرس کی تشخیص ہو گئی ہے۔ کرونا ٹیسٹ رپورٹ مثبت آنے کے بعد رہنماؤں نے خود کو گھروں میں قرنطینہ کر لیا ہے۔ ملک بھر میں پھیلنے والے وائرس سے کئی سیاستدان متاثر ہو چکے ہیں، جن میں وزیر ریلوے شیخ رشید، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، ترجمان مسلم لیگ مریم اورنگزیب، طارق فضل چودھری اور کئی ممبران اسمبلی اور سیاسی رہنما شامل ہیں۔ 4 سیاستدان کرونا سے جنگ لڑتے لڑتے زندگی کی بازی بھی ہار چکے ہیں۔ ملک میں کورونا کے تیزی سے بڑھتے کیسز پر اراکین پارلیمنٹ نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے عوام کو احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے اور گھروں میں رہنے کی اپیل کی ہے۔ گورنمنٹ لاک ڈاؤن ختم کرتی ہے یا اس میں نرمی آتی ہے تو وہ اسی لیے کر سکتے ہیں جب تک کہ عوام SOPs پر اسٹرکٹلی فالو نہیں کریں گے تو مجھے ڈر ہے کہ پھر ہمارے لیے کافی مصیبت بن سکتی ہے۔ عوام خود اپنے آپ کو اس مصیبت میں ڈال رہی ہے۔ غیر ضروری طور پہ گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں اور اگر کسی ضرورت کے لیے باہر جانا پڑے تو چہرے پہ ماسک لگائیں، ہاتھ بار بار صابن سے دھوئیں
और कम से कम 20 सेकंड तक धोएं। कोरोना वायरस की वबा जो है ये एक मोहलिक वबा है, इसको सीरियसली लिया जाए, सोशल डिस्टेंसिंग के ऊपर अमल करें। जिन ममालिक ने इस पर सख्ती से अमल दरामद किया, SOPs को फॉलो किया, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स पे अमल दरामद किया, उन लोगों के यहाँ उन्होंने काबू पा लिया। जहाँ तक एहतियाती तदाबीर का ताल्लुक है तो हमने इस हवाले से तमाम कौम से अपील की है कि माहिरीन तिब और डॉक्टर्स जो भी एहतियाती तदाबीर आपको बताते हैं या हुकूमत इस हवाले से जो SOPs बना रही है उस पर जो है वो पूरा अमल किया जाए। गैर ज़रूरी तौर पे अपने घरों से ना निकलें। जितना आप अपने आप को आइसोलेट में रखेंगे, चाहे आपको कोरोना हो या ना हो, लेकिन एहतियाती तदाबीर के हवाले से जितना आप अपने आप को महदूद रखेंगे उतना आप अपने आप को भी फ़ायदा देंगे, अपने घर वालों को भी फ़ायदा देंगे, अपने पड़ोस वालों को भी फ़ायदा देंगे। खबर दें आपको, लाहौर के एक्सपो फील्ड अस्पताल में कोरोना से मुब्तला मरीजों ने नया मशगला ढूंढ लिया। मरीज अस्पताल में ही क्रिकेट खेलने लगे हैं। वीडियो मंजर आम पर आ गई। मजीद जानेंगे जैन नकवी से। जी जैन। जी बिल्कुल, एक्सपो सेंटर लाहौर ये फील्ड अस्पताल है जहाँ पे बाकायदा तौर पे देखा जा सकता है कि कोरोना में मुब्तला मरीजों को रखा गया है और उनकी जो है इलाज मुआवजा यहाँ पे किया जाता है। लेकिन यहाँ पे फील्ड अस्पताल में कोरोना में मुब्तला मरीजों ने नया मशगला ढूंढ लिया और अस्पताल के अंदर ही जो है वो क्रिकेट खेलना शुरू कर दी है। बाकायदा तौर पे देखा जा सकता है कि एक कुर्सी को रखा गया है और बाकायदा तौर पे क्रिकेट खेली जा रही है, जबकि मरीजों ने अस्पताल को ही प्ले ग्राउंड बना लिया है। दूसरी जानिब एक जानिब तो जो है वो ये कहा जाता है कि कोरोना के जो मरीज हैं उनको सांस की दुश्वारी होती है, लेकिन हमने देखा कि एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल में जो ज़ेर इलाज ये मुतासरीन है कोरोना के, ये क्रिकेट खेलते भागते दौड़ते नजर आ रहे हैं और बाकायदा तौर पर खुशी मना रहे हैं। दूसरी जानिब तिब्बी माहिरीन का ये कहना है कि इस तरह के मशगलों से जो है वो आपका ज़हन पे जो कोरोना का एक खतरा है वो कम होता है। दूसरी जानिब जो है वो एक्सरसाइज होती है, वर्जिश होती है, जिसकी वजह से जो आपकी कुव्वत मुदाफ़त है उसकी तक़वियत में भी जो है वो मदद मिलती है। तो बाकायदा तौर पर देखा जा सकता है, इससे पहले एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें हमने देखा था कि कोरोना फील्ड अस्पताल एक्सपो सेंटर में जो मुतासरीन है वो ताश खेले रहे थे, लेकिन आज ये देखा गया है बाकायदा तौर पर कि क्रिकेट खेली जा रही है और जो कोरोना है उससे एक जानिब तो लड़ा जा रहा है जबकि दूसरी जानिब। खबर दें कराची से, हबीब चौरंगी के करीब लिबर्टी कंपनी में आग लग गई। फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं, जबकि आपको बताएं कि हबीब चौरंगी के करीब लिबर्टी कंपनी में आग लग गई है। फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं। कंपनी में लगने वाली आग तीसरे दर्जे की करार दी गई है, जबकि शहर भर से फायर ब्रिगेड की गाड़ियां तलब कर ली गई हैं। आपको बताएं कि कराची में हबीब चौरंगी के करीब लिबर्टी कंपनी में आग लग गई। फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफे अमल है। खबर दें आपको, खैबर पख्तूनख्वा में SOPs पर अमल न करने पर 23,000 से ज्यादा कार्रवाइयां की गई हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी पर कुल 23,176 कार्रवाइयां की गई और 6,635 अफराद और यूनिट्स को इंतजामिया की जानिब से वार्निंग जारी की गई है। खैबर पख्तूनख्वा में SOPs पर अमल न करने पर कार्रवाइयां शुरू कर दी गई। SOPs की खिलाफ वर्जी पर कुल 23,176 कार्रवाइयां की गई। 6,635 अफराद और यूनिट्स को इंतजामिया की जानिब से वार्निंग जारी की गई है। NDMA ने चारों सूबों इस्लामाबाद, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को मजीद 90 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स फराहम कर दिए। वेंटिलेटर्स एम्बुलेंस में नस्ब किए जाएंगे। सूबाई हुकूमतों, GB और आज़ाद कश्मीर को NDMA की जानिब से मजीद 90 वेंटिलेटर्स फराहम कर दिए गए। फराहम किए गए वेंटिलेटर्स को हस्बे ज़रूरत एक बेड से दूसरे बेड पर भी मुंतकिल किया जा सकता है। तर्जमान NDMA का कहना है कि पोर्टेबल वेंटिलेटर्स को एम्बुलेंसेज में भी मुंतकिल किया जा सकता है। NDMA के मुताबिक पंजाब और सिंध को 25-25 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स फराहम किए गए हैं। इसी तरह से खैबर पख्तूनख्वा को 15 और बलोचिस्तान को 10 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दिए गए हैं, जबकि आजाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद के अस्पतालों के लिए 5-5 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स फराहम किए गए हैं। NDMA के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान को पहले ही मुख्तलिफ इकसाम के वेंटिलेटर्स के साथ 5 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स फराहम कर दिए गए थे। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। हुकूमत ने SOPs पर अमल कराते हुए कारोबार खोलने की इजाजत तो दे दी, मगर अमल दरामद करवाना भूल गई। रावलपिंडी में शहरी बिना मास्क और ग्लव्स के घूमते रहे, कोई पूछने वाला नहीं। तफसीलात जानेंगे सज्जाद काज़मी से। जी सज्जाद।
جی بالکل، ایک جانب تو ملک بھر میں جو مجموعی کورونا کے کیسز کی تعداد ہے وہ 1,15,000 سے زائد ہو چکی ہے، تو دوسری جانب جو حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن جو ہے اس کو کھولا گیا اور کہا گیا کہ ایس او پیز پر عمل درآمد کروایا جائے گا، اور ایس او پیز پر عمل درآمد ہونے کے بعد ہی جو ہے کورونا پر جو ہے قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس وقت بھی ہم موجود ہیں یہاں پر کھنہ پل پر، یہاں پر مکمل طور پر سبزیوں اور فروٹوں کی ریڑیاں لگی ہیں، اور یہاں پر 10% سے بھی کم لوگوں نے جو یہاں پر ریڈی لگا رہے جنہوں نے لگائی ہوئی ہیں انہوں نے ماسک ڈالا ہوا ہے۔ یہاں تو اس وقت ہمارے ساتھ کچھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ انہوں نے ماسک کیوں نہیں ڈالا ہوا ہے۔ جی سر بتائیے گا کہ حکومت کی طرف سے کہا گیا تھا ایس او پیز کی وائلیشن نہیں کرنی، اس کے بعد ہی آپ ریڈیاں وغیرہ لگا سکتے ہیں، آپ نے ماسک کیوں نہیں ڈالا ہوا ہے؟ ماسک ڈال رہے تھے لیکن آج کل کیا کریں، ماسک کیا ڈالیں جی، ادھر کاروبار ہی نہیں ہے آج کل، پوری ہے ریڈی لگانا، ریڈی نہیں لگاویں تو ہم کدھر جائیں، ریڈی لگا کے وقت گزار رہے ہیں کیا تو آپ ماسک ڈال سکتے ہیں، جب لوگ آتے ہیں ان کو آپ کہہ سکتے ہیں ماسک ڈالیں؟ ماسک ہاں بالکل، ماسک کے بارے میں لوگوں کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے ماسک نہیں ڈالا ہوا؟ ماسک ڈالا ہوا تھا، ابھی نیچے رکھا ہوا تھا۔ آپ نے نیچے ماسک رکھا ہوا ہے، اچھا آپ اور باقی لوگوں سے بھی جانتے ہیں، بتائیے گا آپ نے سر کیوں نہیں ماسک ڈالا ہوا؟ ماسک نہیں ڈالا ہوا، ماسک نہیں ڈالا ہوا، ماسک نہیں ہے ہمارے پاس، ان کے پاس تو ماسک ہے ہی نہیں۔ آپ بھی آگے جا کے چیک کرتے ہیں کہ آگے لوگ کن لوگوں نے ماسک ڈالا ہوا ہے اور ماسک کیا صورت حال ہے۔ جی بتائیے گا، آپ نے ماسک ڈالا ہوا ہے تو جو لوگ ماسک نہیں ڈالتے ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کی کافی ریڑیاں یہاں پہ لگائی ہیں لوگوں نے، اچھا یہ بات نہیں کرنا چاہ رہی، لیکن یہاں پر بڑی جو ریڑیاں لگی ہیں، یہاں پر بڑی تعداد میں شہریوں کی جانب سے کوئی ماسک، کوئی ایس او پیز کے اوپر جو ہے عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آ رہا، نہ ہی یہاں پر کوئی عمل درآمد کروانے کے لیے کوئی یہاں پر حکومتی اہلکار یہاں پر موجود ہے۔ جی بہت شکریہ سجاد کاظمی۔ کورونا وبا میں جہاں ہر طبقہ زندگی متاثر ہوا ہے، اسکولوں اور تعلیمی اداروں کی بندش کے سبب اسٹیشنری کے کاروبار سے منسلک افراد کا کاروبار بھی شدید متاثر ہوا ہے۔ مزید جانیں گے احمد کاشف سے۔ احمد بتائیے گا۔ جی بالکل، کورونا کے سبب ہونے والے لاک ڈاؤن نے ایک عام آدمی کے لیے بھی خاصی پریشانیاں جو ہیں وہ پیدا کر دی ہیں۔ اب سکولز بند ہیں، تعلیمی ادارے بند ہیں، اس وجہ سے جو خاص طور پر جو اسٹیشنری کا کاروبار کرتے تھے ان کے لیے کافی پریشانی جو ہے وہ اس وقت پیدا ہو چکی ہے۔ ایسے ایک اسٹیشنری کی شاپ پر ہم موجود ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چونکہ اسکول گورنمنٹ نے بند کر دیے ہیں تو اس لیے اسٹیشنری کا کاروبار بالکل بند ہو چکا ہے، کوئی کاروبار نہیں ہے، کوئی کسٹمر نہیں ہے، اور حالات آپ کے سامنے ہی ہیں۔ بالکل بھی پہلے جو ہمارا کام تھا وہ بہتر تھا، اب اسکول بند ہونے کی وجہ سے بالکل کاروبار نہیں ہے اسٹیشنری کا، لیکن کرایہ جو ہے دکاندار وہ ظاہر ہے کرایہ ہمیں دینے پڑ رہے ہیں۔ اچھا سر، آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے، گورنمنٹ کو کیا پالیسی بنانی چاہیے؟ سر دیکھیں، بنیادی طور پر گورنمنٹ کو ایس او پیز کے ساتھ جس طرح باقی ادارے کھلے ہیں تو اسکولوں کو بھی کھول دینا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے کہ بہت بڑا سیکٹر ہے، اس سے جو جہاں طلبہ کا نقصان ہو رہا ہے، دوسرا بھی جو لوگ اس کے ساتھ جو جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں وہ سارے ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ بالکل اس حوالے سے مطالبہ کرتے دکھائی دیتے ہیں اسٹیشنری کے کاروبار سے جو متعلق ہیں لوگ، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت اس حوالے سے کچھ واضح پالیسی بنائے اور ایس او پیز کے مطابق ان کو بھی کاروبار کرنے کے حوالے سے جو اقدامات ہیں اسکولوں کے حوالے سے وہ ضروری طور پر کیے جانے چاہیے۔ جی بہت شکریہ احمد کاشف۔ راستے کھل جانے کے بعد خیبر پختونخوا میں آٹے کی ترسیل شروع ہو گئی۔ مارکیٹ میں آٹا ہونے کے باوجود بھی قیمت کم نہ ہو سکی۔ مزید جانیں گے اویس محمود سے۔ جی اویس، حوالے سے بات کی جائے تو خیبر پختونخوا میں مصنوعی آٹا بحران جو تھا وہ پیدا کیا جا رہا تھا، جبکہ کہا جا رہا تھا کہ راستے جو ہے وہ اس کی ترسیل بند تھی، گندم کی جو ترسیل تھی وہ بند تھی پنجاب سے۔ ابھی جو ہے ترسیل بھی کھل گئی ہے، جو راستہ ہے وہ بھی کھول دیے گئے ہیں، جو آٹا ہے وہ وافر مقدار میں آ رہا ہے۔ اگر میرا کیمرامین، میں اس وقت ایک دکان میں موجود ہوں، اگر میرا کیمرامین آپ کو بتا سکے تو آٹا جو ہے وہ وافر مقدار میں یہاں پہ پہنچ رہا ہے۔ جو ابھی بھی جو ہے وہ صبح بھی 1-2 گاڑیاں جو ہیں وہ یہاں پہ آئی ہیں اور آٹا جو ہے وہ وافر مقدار میں موجود ہے۔ میرے ساتھ یہاں پہ ڈیلر موجود بھی ہیں، ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں، آٹا جو ہے آ رہا ہے لیکن کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اچھا سر، کیا کہیں گے؟ جی بالکل، تقریباً کل سے تو فی 20 کلو تیلے میں 30 روپے تک تقریباً اس میں کمی آئی ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں جو ننبیوں کا فائن ہے وہ 4800 کی بجائے آج 4700 میں وافر مقدار میں دستیاب ہے، اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ پی کے وزیر اعلیٰ کا اور اسپیشلی عمران خان صاحب کا، جنہوں نے چیک پوسٹیں ختم کر دی اور آٹا کی ترسیل جو بند تھی وہ ابھی شروع ہو چکی ہے۔ تو مزید انشاءاللہ 2-3 دنوں میں فی 20 کلو میں 50 سے 60 روپے کمی کا امکان ہے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ راستے جو ہیں وہ کھول دیے گئے ہیں، چیک پوسٹ جو ہے وہ ختم کر دیے گئے ہیں، ابھی وافر مقدار میں جو آٹا ہے اس کی ترسیل جو ہے وہ دوبارہ کھول دی گئی ہے، لیکن کچھ دنوں میں جو ہے وہ آٹے کی قیمت بھی جو ہے وہ کم ہو جائے گی۔ جی بہت شکریہ اویس محمود۔ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کے واضح امکانات کے باوجود مہنگائی کا طوفان ہے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ دن بدن اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ ہو رہا ہے۔ مزید جانیں گے عمیر ستار کی یہ رپورٹ میں۔
महंगाई का तूफान ज़बान ज़द-ए-आम, गरीब जाए तो जाए कहाँ। जहां एक तरफ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में पिछले एक माह से कमी देखने को मिल रही है, वहीं दूसरी तरफ खाने पीने की चीजों की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। शहरी कहते हैं तब्दीली सरकार को चाहिए महंगाई में कमी लाकर इस गरीब आवाम पर रहम करे। पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद भी चीजों पे कम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा रहा, उनको कस्टमर को कहते हैं ग्राहकों को रिलीफ नहीं दिया जा रहा, हर चीज़ महंगी से महंगी की जा रहे हैं। अब आटा देखें 800 से शुरू हुआ था 1080 पे जा चुका है। खाने पीने में भी काफी चीजें, दालें वगैरह देख लें वो कितनी महंगी होगी। चीनी भी महंगा हो गया और सब दालें सब कुछ महंगा है, लेकिन पेट्रोल तो सस्ता हो गया, लेकिन महंगाई तो खत्म नहीं हुई ना। हमें तो ऐसे लगता है कोई कार्टेल्स या ये माफिया हैं जो कि पीछे बैठे हैं, जो इसको कंट्रोल कर रहे हैं, और आम आदमी को इसके फायदे बिल्कुल नहीं मिल रहे। मैं जो भी चीज लेने जाता हूँ कम से कम जो है ना वो 20% 30% जो है ना वो ज्यादा है। महंगाई के साथ साथ अवाम इस बात का भी रोना रो रहे हैं कि अक्सर दुकानदार इस्लामाबाद इंतजामिया की जानिब से जारी करदा रेट लिस्ट के मुताबिक चीजें फरोख्त नहीं कर रहे। इंतजामिया को चाहिए कि रेट लिस्ट पर अमल दरामद यकीनी बनाए ताकि गरीब आवाम को रिलीफ मिल सके। उमैर सतार, सच न्यूज, इस्लामाबाद। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के इजलास में भारत पर रुकन ममालिक का गलबा रहा। इस साल ऑस्ट्रेलिया में शेड्यूल वर्ल्ड T20 मौखर न कराया जा सका। मामला अगले माह देखा जाएगा। ICC इजलास में इत्तफाक कर लिया गया, जिसका एलामा भी जारी कर दिया गया। दुबई से वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल पर बोर्ड मीटिंग के इजलास के बाद तय पाया कि इस साल अक्टूबर में ऑस्ट्रेलिया में शेड्यूल वर्ल्ड T20 और अगले साल न्यूजीलैंड में होने वाले विमेन्स वर्ल्ड कप के बारे में हतमी फैसला अगले माह किया जाएगा। मीडिया रिलीज के मुताबिक अगले माह कोरोना की सूरत हाल को देखकर बेहतर फैसला मुमकिन होगा। ICC चीफ एग्जीक्यूटिव मानो सुहानी कहते हैं, बोर्ड मीटिंग में इस बात पर इत्तेफाक राय पाया गया है कि मेगा इवेंट्स के मुस्तकबिल का फैसला एक माह तक मुअख्खर किया जाए। उस वक्त तक ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत से बेहतर सूरत हाल मालूम की जा सकेगी और ग्लोबली कोरोना कंडीशन की अपडेट भी सामने होगी। वर्ल्ड ग्लोबल बॉडी के लिए खिलाड़ियों की सेहत और फिटनेस ज्यादा आम है। रुकन ममालिक अपनी हुकूमतों के साथ मिलकर इस पर काम करें और जहां क्रिकेट मुमकिन हो वहां महफूज कंडीशन के साथ यकीनी बनाएं। ICC गाइडलाइंस पहले ही जारी कर चुकी है। उनका कहना था कि वर्ल्ड T20 के मुस्तकबिल का फैसला इसलिए भी मुअख्खर किया है कि इवेंट और कोरोना से बचने की काबिल अमल प्लानिंग बनाई जा सके, पार्टनर्स और मेजबान मुल्क खेल के बेहतर मफाद में फैसला कर सकें। हमने एक मौका और दिया है कि रुकन ममालिक, ब्रॉडकास्टर्स, पार्टनर्स और प्लेयर्स के साथ मजीद मुशावरत करके ऐसा फैसला करें जो क्रिकेट फैंस को कबूल हो। बॉक्सिंग के मद्दाह हो जाएं तैयार, बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। बरतानवी बॉक्सर एंथोनी जोशुआ और टाइसन फ्यूरी में फाइट तय, जल्द रिंग में मद्दे मुकाबिल नजर आएंगे। बरतानिया के दो नामवर बॉक्सर होंगे मद्दे मुकाबिल, मैदान मारने के लिए जान की बाजी लगाएंगे। बॉक्सर एंथोनी जोशुआ और टाइसन फ्यूरी बॉक्सिंग रिंग में उतरेंगे, एक दूसरों पर मुक्कों की बारिश करने के लिए तैयार। बॉक्सिंग के मदाह भी पुरजोश हैं। आलमी हैवी वेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप बरतानिया के टाइसन फ्यूरी और अपने ही मुल्क के बॉक्सर एंथोनी जोशुआ एक दूसरे के खिलाफ जल्द ताकत आजमाएंगे। अपने कैरियर के दौरान नाकाबिले शिकस्त रहने वाले टाइसन फ्यूरी 2.5 साल तक रिंग से बाहर भी रहे हैं। श्रीलंका के साबिक कप्तान सनत जयसूर्या ने 50 साल से ज्यादा उम्र में आकर भी अपनी पावर फिटनेस शो कर दी। कोरोना वायरस के बायस हिफाजती इक़दामात को पेश नजर रखते हुए तमाम जिम और फिटनेस सेंटर्स बंद हैं। तमाम सनत जयसूर्या ने एक मकामी पब्लिक पार्क में ट्रेनर की मदद से बॉक्सिंग की मशकों का सहारा लिया है। 91वीं सालगिरह से चंद रोज कबल उन्होंने बॉक्सिंग पर तवज्जो देनी शुरू कर दी। 1996 वर्ल्ड कप विनर जयसूर्या की पंच मारते हुए तस्वीर शेयर की गई हैं। मुल्क में दिन भर मौसम खुश्क और गर्म रहा। मौसम का हाल बताने वालों ने आज से बारिशों की नवीद सुना दी। महकमे मौसमियात के मुताबिक रात तक किसी भी वक्त बारिश हो सकती है। मुल्क भर में तेज धूप और गर्मी ने आवाम का जीना दो भर कर दिया, लेकिन मौसम का हाल बताने वालों ने बादल बरसने की नवीद सुना दी है। शहर कायद का मौसम साफ और गर्म है, लेकिन महकमा मौसमियात का कहना है कि बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, बालाई पंजाब और कश्मीर में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। जुमेरात के रोज मुल्क भर में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाके, गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ी इलाकों, इस्लामाबाद, बालाई पंजाब और कश्मीर में चंद मकामात पर बादल बरसने का इम्कान है।
खैबर पख्तूनख्वा में एबटाबाद, मनसेरा, बटग्राम, कोहिस्तान, तोरगर, मालाकंड, शांगला, सवात, बाजोड़, चित्राल, हंगू, औरकजई और करम के इजला में बाज मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कराची में अब्रे करम बरसने लगा, बादलों ने आसमान पर डेरे डाल दिए, हवाएं भी चलने लगी, हल्की फुहार से मंजर निखर से गए। मजीद जानेंगे अशरफ सलंगी से। जी अशरफ। आज देखें शहर कायद में सुबह से ही जो है बादलों की आंख मचोली जारी है और इस दौरान हल्की हल्की फुहार भी हो रही है। अगर मेरे कैमरामैन फैजान दिखाए तो मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया है, हल्की हल्की हवाएं भी जारी हैं जो मौसम को मज़ीद जो है अच्छा कर रही है, खुशगवार कर रही है। शहर कायद के शहरी जो हैं इस मौसम को ज़्यादातर एंजॉय करते हैं, सीवीओ की तरफ और मुख्तलिफ जो पार्क्स हैं वहाँ जाते हैं, लेकिन आज वर्किंग डे है तो शहरी अपने ऑफिस की तरफ और अपने कामों की तरफ जा रहे हैं, लेकिन उनके जो मूड हैं वो खुशगवार हैं और वो खुश नज़र आ रहे हैं। शहर कायद का मौसम ये कभी कभी ऐसा होता है, महकमा मौसमियात के मुताबिक आज पूरा दिन जो है बादलों की आंख मचोली आसमान पर जारी रहेगी, सिलसिला जारी रहेगा और हल्की हल्की फुहार का सिलसिला भी रहेगा। इस वजह से दर्जा हरारत भी कम से कम रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त भी शहर कायद का जो दर्जा हरारत है वो 28 और 29 के दरमियान रिकॉर्ड किया गया है। जी बहुत शुक्रिया अशरफ सलंगी। अमेरिका में कोरोना के फैलाव के बावजूद सदर ट्रंप ने सियासी रैलियां दोबारा शुरू करने का ऐलान कर दिया है। अमेरिकी सदर का कहना है कि सदारती इलेक्शन मुहिम के सिलसिले में 4 रियासतों में रैलियों का आगाज जल्द होगा। उन्होंने ऐलान किया कि वो 19 जून को ओक्लाहोमा से निकाली जाने वाली रैली की मेजबानी करेंगे। बहरीन ने इंसानी हुकूक के अलमबरदार नबील रजब को 4 साल बाद रिहा कर दिया। नबील रजब अपनी बाकी रह जाने वाली 5 साल की सजा घर पर रहकर पूरी करेंगे। नबील रजब को 2015 में हुकूमत के खिलाफ उकसाने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया। अदालत ने 2018 में 5 साल कैद की सजा सुनाई थी। नबील रजब के वकील और फैमिली ने उनकी 4 साल बाद रिहाई की तस्दीक कर दी। वकील के मुताबिक नबील रजब अपनी बाकी रह जाने वाली सजा घर पर रहकर पूरी करेंगे। नबील रजब ने 2002 में बहरीन में हुकूक इंसानी की तंजीम बनाई। गुज़श्ता 10 साल के दौरान कई दफा गिरफ्तारी का सामना करना पड़ा। नबील रजब को पहली मरतबा 2011 में हुकूमत मुखालिफ पुरतशद्दुद मज़ाहिरों में शिरकत के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। नबील रजब को 2015 में सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ पोस्ट करने के इल्जाम में 6 माह कैद की सजा सुनाई गई। 3 माह बाद बादशाह हमाद की जानिब से मुआफी मिलने पर रिहा कर दिया गया। स्वीडिश के साबिक वजीर आजम ओलिफ पाल्मे के कत्ल का मुअम्मा 34 साल बाद हल कर लिया गया। स्वीडिश प्रोसिक्यूटर ने कातिल के नाम का ऐलान करते हुए कहा कि स्कैंडिया मैन के नाम से मशहूर ग्राफिक डिजाइनर ने ओलिफ पाल्मे कत्ल किया। कातिल ने 20 साल कबल 2000 में खुदकुशी कर ली थी। ओलिफ पाल्मे को फरवरी 1986 की रात अपनी बीवी के हमरा फिल्म देखकर थिएटर से वापस आ रहे थे। स्टॉकहोम की मरकजी शाहराह पर उनको किसी ने पीछे से गोली मारकर कत्ल कर दिया था। मरकजी शाहराह पर कत्ल के बावजूद कोई भी कातिल को पहचान नहीं सका। चीफ प्रोसिक्यूटर ने बताया कि कातिल स्टिंग मर चुके हैं और उन पर फर्द जुर्म आयद नहीं करके बल्कि पाल्मे की मौत के मुकदमे को बंद कर रहे हैं। वेनेजुएला ने तेल को लोड करने वाले टैंकर्स के मुल्क में दाखिल होने पर पाबंदी को अमेरिका की जानिब से अपनी कौम पर हमला करार दिया है। वेनेजुएला के वजीर खारजा का कहना है कि अमेरिका इस किस्म के इकदाम के जरिए कोरोना जैसी वबा के दौर में हमारी मईशत को निशाना बना रहा है। आलमी खबर एजेंसी ने खबर दी कि 2 ऑयल टैंकर्स जो वेनेजुएला से खाम तेल लोड करने के लिए रवाना हुए थे अपने रास्ते से वापस लौट गए हैं और तेल ब्रदर दर्जनों दीगर बहरी जहाजों को पाबंदियों की फहरिस्त में शामिल किए जाने के बाद अमरीकी ऐलान के बाद 3 और तेल ब्रदर बहरी जहाज वेनेजुएला के समंदर से दूर हो गए हैं। इस पर अपने रद्द-ए-अमल के मुताबिक अपने ट्वीट में वेनेजुएला के वजीर खारजा जॉर्ज ने अमरीका पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि अमरीका इस किस्म के इकदाम के जरिए कोरोना वबा के दौरान वेनेजुएला की मईशत को निशाना बना रहा है। अमरीकी गैर कानूनी इकदाम पूरी कौम पर हमले के मुतरादिफ है। इससे पहले अमरीकी धमकियों के बावजूद ईरान ने अपने 5 तेल ब्रदर बहरी जहाजों को अब नाइजेल, अब तारिक और आजाद समुद्री रियासतों से
वेनेजुएला रवाना किया था और ईरान के ये सारे तेल ब्रदर बहरी जहाज या के बाद दीगरे वेनेजुएला के साहिल पर लंगर अंदाज हुए थे। काबिज भारतीय फोर्सेस ने जिला शुपियां में मजीद 5 नौजवानों को गोलियां मारकर शहीद कर दिया। नौजवानों को नाहम निहाद तलाशी और मुहासरे के दौरान निशाना बनाया गया। भारतीय फौज ने मुतादिद घरों को मलबे का ढेर बना दिया। मकबूजा वादी में जारी कर्फ्यू और जबरो तशद्दुद का सिलसिला थम ना सका। काबिज फोर्सेस निहत्ते मजलूम कश्मीरियों पर जबर के नित नए हथकंडे आजमाने में मसरूफ हैं। उधर कश्मीरी भी तमाम तरह मसाइब और आलाम झील कर आजादी से दस्तबरदार होने के मूड में नहीं है। कई दहाइयों से जारी मारधाड़ और पकड़ धकड़ के बाद गुज़श्ता 11 माह से जारी गैर इंसानी कर्फ्यू और जबरी पाबंदियां, अद्वियात और खुराक की किल्लत भी कश्मीरियों के हौसले पस्त न कर सकी। बच्चे, बड़े, बूढ़े, जवान, खवातीन और बच्चियां हर गुजरते दिन के साथ आजादी की नई उमंग के साथ आगे बढ़ रहे हैं। मोदी सरकार ने कश्मीरियों की आवाज दबाने और आलमी दुनिया तक पहुँचाने से रोकने के लिए वादी में टेलीफोन, मोबाइल सर्विस, इंटरनेट और सैटेलाइट सर्विस मुअत्तल कर रखी है ताकि कश्मीरी अपनी आवाज बैरूनी दुनिया तक न पहुंचा सकें। भारत की पाकिस्तान को सर्जिकल स्ट्राइक की धमकी के बाद इंडिया एक और सरप्राइज का मंजर टॉप ट्रेंड बन गया। सार्फिन भारत को पाकिस्तान में चाय की दावत देने लगे। वजीर आजम मोदी ने पाकिस्तान पर फिजाई सर्जिकल स्ट्राइक की मंजूरी दे दी है। भारतीय होम मिनिस्टर अमित शाह के ट्वीट के बाद सारिफीन ने भारत का बैंड बजाना शुरू कर दिया है। एक सारिफ मोहम्मद नवीद ने लिखा कि भारतीय दुनिया के पेशावर भिखारी हैं, पाकिस्तान में चाय पीने आते हैं। दुआ बलोच ने ट्वीट किया, बड़ी बड़ी गाड़ियों पर नाज न करो, हमने लोगों को जहाज से गिरकर थप्पड़ खाते देखा। अली ने लिखा, भारतीय जानते हैं कि पाकिस्तानी एयरफोर्स मजीद इंडियन पायलट को मेहमान बनाए। मोदी को लगता है कि लद्दाख पर चीन के हाथों मार खाने के बाद मोदी की शक्ल चीनी सदर जैसी हो गई है। अर्तुगरुल नाम के सारिफ ने भारत को मशवरा दिया कि प्रोफेशनल बन, अभिनंदन न बन। सिमी ने भारत होम मिनिस्टर से मुतालबा किया कि इस दफा राइफल तैयारा लीमू के जोड़े के साथ भेजना। अली ने भी अभिनंदन की तस्वीर लगाकर पूछा है, क्या तुम दोबारा पाकिस्तान में दाखिले के लिए संजीदा हो? अली ने अभिनंदन का भारतीयों का मशवरा ट्वीट किया कि घर रहिए, महफूज रहिए। और टीम पेट्रियोट ने लिखा है कि एक सरप्राइज 27 फरवरी को दिया था, अब भारतीय एक और सरप्राइज मांग रहे हैं। रियल स्टेट और तामीरात के शोबे का मारूफ नाम गीगा ग्रुप ने गैराबाद रेगिस्तानी जमीन पर मीठे ज्वारम की काश्त का मंसूबा तैयार कर लिया। चोलिस्तान, थर और बलोचिस्तान के इलाके में काश्तकारी से पाकिस्तान की ज़रई मईशत को तरक्की मिलेगी। रिपोर्ट करेंगे सजाद काज़मी। ज़री तरक्की और खुशहाली के लिए अहम संगे मील। खैराबाद रेगिस्तानी जमीन पर मीठे ज्वारम की काश्त का मंसूबा तैयार। गीगा ग्रुप की जानब से मंसूबे के लिए क्वेटा, थर और चोलिस्तान की गैर इस्तेमाल शुदा जमीन का इंतखाब कर लिया गया है। मंसूबे से पसमानदा इलाकों की आवाम की समाजी और माशी हालत बदलने में मदद मिलेगी। ज़राअत और काश्तकारी से मुतल्लिका अमूर पर मशावरत और रहनुमा असूल वाज़े करने के लिए इस शोबे की इंतहाई माहिर और आला पेशावराना सलाहियत के हामिल साइंसदानों की एक टीम तश्कील दे दी गई है। इस मौके पर प्रेसिडेंट ECOSF इस्लामाबाद डॉक्टर मंजूर हुसैन सुमरो कहते हैं, ये गेम चेंजर मंसूबा साबित होगा। ग्रुप ऑफ कंपनीज एक एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो इन्होंने एक साइंटिस्ट की कमेटी बनाई है और इसमें जो साइंटिस्ट शामिल हैं वो वॉलंटरी बेसिस पे हैं, वो कोई मुआवजा नहीं लेते और एक कौमी जज्बे के तहत इनको अपनी टेक्निकल इनपुट देते हैं। सोरगम जो है वो जहाँ पे नमकियात है उस पानी में भी हो जाता है। इसके एक टेस्टिंग कंपनी ने कर ली हुई है साइंटिफिक बेसिस पे, अब उसको स्केल अप करना चाहते हैं। अब्दुल शुक्र काकड़ ने कहा कि आगे चलकर इसको कैटल फार्मिंग और मीट एक्सपोर्ट तक वसअत दी जाएगी। 3 से 4 साल में हम जो है ना इंशाल्लाह ताला ठीक ठाक इनकम जो है ना उस इलाकों में दे सकते हैं जिस इलाके में जो है ना हम कल्टिवेट कर लें। तो वहाँ की एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि हज़ारों लोग वहाँ पे रोजगार मुहैया हो जाएगा उनको, और ज़ाहिर कल्टिवेशन से जो चारा वगैरह सोशल से निकलेगा वो काफ़ी सारी चीज़ें हो जाएंगी। अल खुरैर ऑफिस इस्लामाबाद में मुनक्कद होने वाली कमेटी के पहले इजलास में अरकान ने कहा, गीगा ग्रुप का ये ज़री प्रोजेक्ट पाकिस्तान में अपनी नौयत का पहला मनसूबा है जो वतन अजीज में ज़री तरक्की और खुशहाली के लिए अहम संग-मील साबित होगा। कैमरामैन इमरान हैदर के साथ सजाद काज़मी, सच न्यूज, रावलपिंडी। सच न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।